अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमरीकी महकमा खारजा ने पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि वह अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों की पासदारी करते हुए दहशतगर्दों को महफूज ठिकानों से महरूम करे और माली वसाइल तक उनकी रसाई रोके। और अमरीकी फ़ौज की सेंट्रल कमान के सरबराह जनरल जोसेफ वोटल ने कहा है कि पाकिस्तान ने न सिर्फ अफ़गान तालिबान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने में मदद की है, बल्कि पाकिस्तान शिद्दत पसंदों के ठिकानों के खिलाफ भी कार्रवाई कर रहा है। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान ने कहा है कि मौलाना मसूद अजहर एक ऐसी तंजीम के बानी और सरबराह हैं जिसे अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से दहशतगर्द तंजीम करार दिया गया है। इस तंजीम पर कई दहशतगर्द हमलों का इल्ज़ाम है और वो इलाक़ाई इस्तेहकाम के लिए ख़तरा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि मुल्क में इंसानी हकूक़ की सूरत हाल एक बहरान की कैफियत इख्तियार कर रही है और ऐसे में कानून की बालादस्ती ज़रूरी है। 8 मार्च को ख़वातीन का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस मौके पर पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में ख़वातीन की तंजीमें औरत मार्च का इनेकाद कर रही हैं। और यहाँ अमरीका की खातून अव्वल मेलानिया ट्रंप और वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने जुमेरात के रोज़ दुनिया भर से ताल्लुक़ रखने वाली 10 ख़वातीन को इस बरस के इंटरनेशनल वीमेन ऑफ करेज अवार्ड पेश किए। ये थी 6 सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। खबरें अब तफसील के साथ। अमरीकी महकमा खारजा ने पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि वह अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों की पासदारी करते हुए दहशतगर्दों को महफूज ठिकानों से महरूम करे और माली वसाइल तक उनकी रसाई रोके। पाकिस्तान की जानिब से दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई से मुताल्लिक़ एक सवाल पर अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान ने कहा है कि अमरीका इन इक़दामात पर तवज्जो दे रहा है और ये कि हम पाकिस्तान पर जोर देते हैं कि दहशतगर्द ग्रुपों के खिलाफ ठोस और नाकाबिल तनसीख कार्रवाई की जाए, जिसके नतीजे में आइंदा हमले न किए जा सकें और जिससे इलाक़ाई इस्तेहकाम को फ़रोग़ मिले। मुआविन तर्जुमान ने यह बयान जुमेरात के रोज़ मामूल की रोज़ाना प्रेस ब्रीफिंग के दौरान एक सवाल के जवाब में दिया। और उधर अमरीकी फ़ौज की सेंट्रल कमान के सरबराह जनरल जोसेफ वोटल ने कहा है कि पाकिस्तान ने न सिर्फ अफ़गान तालिबान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने में मदद की है, बल्कि पाकिस्तान शिद्दत पसंदों के ठिकानों के खिलाफ भी कार्रवाई कर रहा है। अमरीका के आला अस्करी ओहदेदार का यह बयान ऐसे वक्त में सामने आया है जब पाकिस्तान में कलअदम तंजीमों के खिलाफ क्रैकडाउन में तेज़ी आई है। जनरल जोसेफ ने जुमेरात को ऐवान नुमाइंदगान की मुसल्लह अफ़वाज से मुताल्लिक़ कमेटी के सामने एक बयान में कहा कि पाकिस्तान की तरफ से शिद्दत पसंदों की महफूज पनागाहों के खिलाफ कार्रवाई के मुस्बत इशारे मिल रहे हैं। ताहम उनके बकौल पाकिस्तान अब भी बहुत कुछ कर सकता है और वो इस्लामाबाद को मशवरा देंगे कि वो ये इक़दामात जारी रखे। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान ने कहा है कि मौलाना मसूद अजहर एक ऐसी तंजीम के बानी और सरबराह हैं जिसे अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से दहशतगर्द तंजीम करार दिया गया है। इस तंजीम पर कई दहशतगर्द हमलों का इल्ज़ाम है और वो इलाक़ाई इस्तेहकाम के लिए ख़तरा है। महकमा खारजा के तर्जुमान रॉबर्ट प्लाडिनो गुज़श्ता शाम अपनी हफ्तावार ब्रीफिंग के दौरान अमरीका, फ्रांस और बरतानिया की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में जैश मोहम्मद के सरबराह मसूद अजहर को दहशतगर्द करार दिए जाने की ये करारदाद के हवाले से सवाल का जवाब दे रहे थे। इस सवाल के जवाब में कि आया अक़वाम मुत्तहिदा के सामने नई करारदाद पेश करने की वजह कुछ नए सामने आने वाले शवाहिद हैं, महकमा खारजा के तर्जुमान का कहना था कि वो इस बारे में तफसीलात नहीं बता सकते। ताहम अमरीका अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से दहशतगर्द तंजीमों और अफराद की फहरिस्त की तजदीद में ताउन करता रहेगा। पाकिस्तान में कलअदम मजहबी तंजीमों के खिलाफ हालिया क्रैकडाउन के हवाले से पूछे गए एक सवाल पर अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान ने कहा कि अमरीका इन इक़दामात पर नज़र रखे हुए है और हम पाकिस्तान पर जोर देते रहेंगे कि वो दहशतगर्द ग्रोहों के खिलाफ पायदार और नाकाबिल वापसी इक़दामात को जारी रखे ताकि मुस्तक़बिल में दहशतगर्दी रोकी जा सके और इलाक़ाई इस्तेहकाम को फ़रोग़ मिले।
ان کا کہنا تھا کہ ہم پاکستان سے اپنا یہ مطالبہ دہراتے ہیں کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی شرائط کی پابندی کرتے ہوئے دہشت گردوں کو محفوظ پناہ گاہیں بنانے اور فنڈز جمع کرنے سے روکا جائے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ ملک میں انسانی حقوق کی صورتحال ایک بحران کی کیفیت اختیار کر رہی ہے اور ایسے میں قانون کی بالادستی ضروری ہے۔ انہوں نے وائس آف امریکہ کی اردو سروس سے خصوصی گفتگو کی ہے، جس کی تفصیلی رپورٹ چند لمحے بعد آپ کے لیے پیش کریں گے۔ 8 مارچ کو خواتین کے عالمی دن کے موقع پر پاکستان کے مختلف شہروں میں خواتین کی تنظیمیں عورت مارچ کا انعقاد کر رہی ہیں، جن میں خواتین کے مسائل کی جانب توجہ مبذول کرائی جائے گی۔ اس مناسبت سے پاکستانی سوشل میڈیا پر وائی آئی مارچ ٹرینڈ کر رہا ہے، یعنی میں مارچ میں کیوں جاؤں گی، جس میں مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے خواتین دن کی اہمیت اور اس میں اپنی شرکت کی وجوہات بیان کر رہی ہیں۔ اور امریکہ کے خاتون اول میلانیا ٹرمپ اور وزیر خارجہ مائک پومپیو نے جمعرات کے روز دنیا بھر سے تعلق رکھنے والی 10 خواتین کو اس برس کے انٹرنیشنل ویمن آف کریج ایوارڈ پیش کیے ہیں۔ اس کی تفصیلی رپورٹ بھی ہم کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کر رہے ہیں۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان حالیہ محاذ آرائی کے بعد بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی عوامی جلسوں اور انتخابی ریلیوں میں ملک میں جاری قوم پرستی کی لہر کو ابھار رہے ہیں اور پاکستان کے خلاف بھرپور کارروائی کا عندیہ دیتے ہوئے اپنے آپ کو ایک مضبوط لیڈر ظاہر کر رہے ہیں۔ ایک انتخابی جلسے میں مودی نے تالیاں بجاتے ہوئے حاضرین کو یقین دلایا کہ ملک مضبوط ہاتھوں میں ہے اور وہ دہشت گردی کے ہاتھوں بے بس نہیں ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ نیا بھارت ہے اور دہشت گردوں سے دگنی طاقت سے نمٹا جائے گا۔ اور بھارت کی سپریم کورٹ نے ملک کے انتہائی پیچیدہ ایودھیا تنازع کو حل کرنے کے لیے اپنی نگرانی میں ایک ثالث کمیٹی تشکیل دی ہے اور کہا ہے کہ مسئلے کو بات چیت سے حل کیا جائے۔ چیف جسٹس آف انڈیا جسٹس رنجن گگوئی کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے جمعے کو ایودھیا تنازع کے حل کے لیے ثالثی کمیٹی تشکیل دینے کا فیصلہ سنایا۔ اور امریکہ کی ایک عدالت نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی سن 2016 کی انتخابی مہم کے چیئرمین اور ان کے قریبی ساتھی پال مینیفرٹ کو ٹیکس اور بینک فراڈ کے الزامات میں 47 ماہ قید کی سزا سنائی ہے۔ عدالت نے مینیفرٹ پر $50,000 جرمانہ بھی عائد کیا ہے، لیکن انہیں دی جانے والی یہ سزا اس مدت سے بہت کم ہے جس کی استغاثہ نے کی تھی۔ اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سابق ذاتی اٹارنی مائیکل کوہن ٹرمپ انتظامیہ کے خلاف مقدمہ کر رہے ہیں کہ انہیں ان کی وہ جائز فیس اور رقم ادا کی جائے جو انہوں نے ٹرمپ کے کاروبار کی مد میں خرچ کی تھی، اور اب انہیں مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ رقم ضبط کر لی جائے گی کیونکہ ان کے خلاف جرم کا مقدمہ چل رہا ہے۔ کوہن کا دعویٰ ہے کہ ٹرمپ کے ذمے ان کے $3.8 ملین واجب الادا ہیں۔ انہوں نے پچھلے دنوں کانگریس کی ایک کمیٹی کے سامنے سماعت میں ٹرمپ کو نسل پرست اور دھوکے باز قرار دیا تھا۔ کوہن نے یہ بھی کہا کہ وہ صدر ٹرمپ کی طرف سے کوئی معافی قبول نہیں کریں گے اور نہ ہی اس کا مطالبہ کریں گے۔ شام میں داعش کے قبضے والے آخری علاقے سے سینکڑوں مرد و خواتین اور بچے انخلا کر رہے ہیں۔ یہ انخلا جمعرات کے روز بھی جاری رہا، جبکہ امریکی پشت پناہی والی ڈیموکریٹک فورسز نے امید ظاہر کی کہ دہشت گردوں کی پیروی کرنے والوں اور اغوا کیے جانے والوں کا یہ آخری گروپ ہوگا۔ امریکی حمایت والی فورسز نے شمال مشرقی شامی دیہات باغوس کا 1 ہفتے قبل محاصرہ کر لیا تھا اور شہریوں اور جنگجوؤں کو آخری موقع دیا تھا کہ وہ علاقے سے نکل جائیں۔ امریکی قانون سازوں نے بھاری اکثریت سے قرارداد منظور کی ہے جس میں صہیونیت مخالف یا کسی بھی قسم کے نفرت انگیز بیانات کی مذمت کی گئی ہے۔ اس سے پہلے مسلمان اراکین کانگریس کی طرف سے اسرائیل کی پالیسی کے خلاف بیان پر بحث ہوئی۔ قرارداد میں منیسوٹا سے نومنتخب خاتون رکن کانگریس الہان عمر کا نام لے کر ان کے خلاف کارروائی کے لیے نہیں کہا گیا، جنہوں نے صہیونیت مخالف بیان دیا تھا، لیکن نفرت انگیز اظہار کی مذمت کی گئی جو امریکی قدروں کی نفی کرتا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری ہے جس میں ہم آپ کو ان خبروں کی تفصیلی رپورٹس بھی سنوائیں گے۔ تو ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں۔ اللہ حافظ۔